कराची समेत मुल्क भर में मसीही बिरादरी क्रिसमस का त्यौहार मनाने में मसरूफ। गिरजा घरों में चरागां, इबादत और दुआएं तकरीबात। पाकिस्तान की तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। गली कूचों को सजाने के साथ साथ घरों में भी क्रिसमस ट्री सजाए गए। बच्चे बड़े सभी खुशी से सरशार। सांता क्लॉज भी खुशियां दोबाला करने में पेश। बेकरियों पर क्रिसमस की मुनासबत से मुख्तलिफ इक़साम के केक्स दस्तयाब। सिटी 21 की जानिब से मसीही बिरादरी को क्रिसमस की खुशियां मुबारक। सेंट पैट्रिक्स कैथेड्रल चर्च में क्रिसमस की दुआया तकरीब। मर्दों, ख़वातीन, बच्चों, बुजुर्गों की बड़ी तादाद में शिरकत। फादर जमीस ने मुल्क की तरक्की के लिए खुसूसी दुआ करवाई। एडमिनिस्ट्रेटर कराची की सेंट पैट्रिक्स कैथेड्रल चर्च आमद। डॉक्टर सैयद सैफुर रहमान की मसीही बिरादरी को क्रिसमस की मुबारकबाद। गवर्नर हाउस में क्रिसमस की खुसूसी तकरीब। मसीही बिरादरी की बड़ी तादाद में शिरकत। क्रिसमस का केक काटा। 15 स्काउट्स गर्ल्स गाइड्स की भी तकरीब में शिरकत। कामरान टेसोरी ने कहा कि मसीही बिरादरी की मुल्क की तरक्की के लिए गिरह कदर खिदमत हैं। मिलकर पाकिस्तान को अमन का गहवारा बनाएंगे। PTI रहनुमा जमाल सदीकी का मुख्तलिफ गिरजा घरों का दौरा। मसीही बिरादरी को क्रिसमस की मुबारकबाद दी। मसीही बिरादरी के हमरा क्रिसमस का केक काटा। नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। बानी पाकिस्तान का 147वां यौम पैदाइश। मज़ार कायद पर गार्ड्स तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी काकोल के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड्स के फराइज संभाल लिए। पाक आर्मी के कैडेट्स ने बाबाए कौम को एजाजी सलाम पेश किया। बानी पाकिस्तान को कौम की जानिब से सलामी पेश की गई। कौमी तराना पढ़ा गया। मेहमान खुसूसी मेजर जनरल उमर ने परेड का मुआयना किया। मज़ार कायद पर फूल चढ़ाए। कायद आज़म की बुलंदी दर्जात के लिए दुआ की गई। मेहमानों की किताब में अपने तासुरात भी दर्ज किए। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की मज़ार कायद पर हाजिरी। फूलों की चादर चढ़ाई। फातिह खाने की। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि मुमलिकत खुदादाद कायद आज़म की खिदमत का नतीजा है। मुल्क की तरक्की के लिए कायद के असूल अपनाना होंगे। इत्तेहाद, ईमान और यकीन कायद आज़म के सुनहरी उसूल थे। इस ताज़ा जो टेररिज्म की एक वेव है, जिसकी आपको रीजंस पता है, जो हमारे हमसाया मुल्क हैं दोनों तरफ, उनके जो अज़ाइम है पाकिस्तान के लिए, तो इसलिए भी ख़ास तौर पे ज़रूरत है कि हम सब मुत्तहिद होकर और इस टेररिज्म के वाक़यात का मुकाबला करें। और मैं आपको पूरा यकीन दिलाता हूँ कि हमारे हुकूमत, हमारी पुलिस, हमारी मुसल्लह अफ़वाज सब मुत्तहिद होकर इन दहशतगर्दों से मुकाबला करेगी, करती रही है और इंशाअल्लाह ताला इनको जहन्नुम रसीद करेंगे। गवर्नर सिंध, वज़ीर आला और सूबाई अरकान की मज़ार कायद पर हाजिरी। मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई। फातिह खाने की। कामरान टेसोरी और मुराद अली शाह ने मेहमानों की किताबों में अपने तासुरात दर्ज किए। गवर्नर ने कहा कि बरे सगीर के मुसलमान मायूसी और नाउमीदी का शिकार थे। कायद आज़म ने मुसलमानों को आज़ादी दिलाकर नामुमकिन को मुमकिन बना दिया। मुराद अली शाह बोले, इत्तेहाद से ही मुल्क को बहरान से निकाल सकते हैं। पुलिस, रेंजर्स समेत सिक्योरिटी इदारों की खिदमत को सराहा। सूबाई वज़रा शर्जील इनाम मेमन, सईद गनी, नासिर हुसैन शाह, मुकेश कुमार चावला की शिरकत। चीफ सेक्रेटरी, IG, कमिश्नर कराची और दीगर अफसरान भी शरीक हुए। यकजहती के साथ और कायद के उस फरमान के साथ कि कैसा होगा पाकिस्तान, ये कोशिश हम सब मिलकर जारी रखेंगे। ये ज़रूर है कि हम इसमें बहुत पीछे रह गए, लेकिन उम्मीद की किरण के साथ आगे बढ़ने की पूरी कोशिश करेंगे, क्योंकि ये पाकिस्तान है तो हम हैं। बाबाए कौम का 147वां यौम पैदाइश। DG रेंजर सिंध की मज़ार कायद पर हाजिरी। मेजर जनरल अजहर वकास ने फूलों की चादर चढ़ाई। कायद आज़म के लिए फातिह ख्वानी और मुमलिकत खुदादाद की तरक्की के लिए दुआ की। इंटरनेशनल लॉर्ड्स फोरम की जानिब से सिख, हिंदू और क्रिश्चियन कम्युनिटी की भी मज़ार कायद पर हाजिरी। पाकिस्तान और कौम की सलामती के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। PTI रहनुमाओं की मज़ार कायद पर हाजिरी। मज़ार कायद पर फूल चढ़ाए। फातिह खाने की। बाबाए कौम से मोहब्बत का अलग अंदाज। 46 साला राना मोहम्मद आरिफ साइकिल पर लाहौर से कराची पहुंच गया।
کہا کہ میرا یہ سفر قائد اعظم سے محبت کا اظہار ہے۔ ریلوے ملازم رانا عارف کی حکومت سے سپورٹ کی اپیل۔ بانی پاکستان کے یوم پیدائش پر پاک فضائیہ کا خراج عقیدت۔ قائد اعظم محمد علی جناح کے یوم پیدائش کی مناسبت سے ملی نغمہ جاری۔ نغمے میں اس امر کو اجاگر کیا گیا کہ قائد اعظم نے بر صغیر کے مظلوم مسلمانوں میں امید کی کرن روشن کی۔ باغبائے قوم کا 146واں یوم پیدائش۔ انگریز سامراج سے آزادی دلانے پر قوم شکر گزار، ملت کے پاسمان کو سلام۔ یوم قائد پر شہر بھر میں تقریبات کا اہتمام۔ پاکستان کی ترقی کے لیے مسیحی برادری کا کردار ناقابل فراموش۔ قائد اعظم کے افکار ہمارے لیے مشعل راہ، وہ انسانی اور مذہبی آزادی کے وکیل تھے۔ آئے سب مل کر ملک کو قائد کا ترقی یافتہ پاکستان بنائے۔ سابق صدر آصف علی زرداری، بلاول بھٹو، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ، وفاقی وزیر شازیہ مری، صوبائی وزیر سعید غنی، مرتضی وہاب کے خصوصی پیغامات۔ کرسمس پر مسیحی برادری اور قائد اعظم کے جنم دن پر مبارکباد۔ جرمنی کے قونصل جنرل ڈاکٹر روڈیگر لوٹس کا کرسمس پر مسیحی برادری کو مبارکباد کا پیغام۔ کہا کہ سال 2022 آسان نہیں رہا، پاکستان کو سیلاب کی تباہ کاریوں کا سامنا رہا۔ بانی پاکستان کے یوم پیدائش پر جرمن قونصل جنرل کا قائد اعظم کو خراج عقیدت۔ کہا کہ نوجوان نسل اپنے قائد کے نقش قدم پر چلے گی۔ To those of us who celebrate Christmas, we wish you a Merry Christmas. To those of us who on 31st December ring in a new year, we wish you a Happy New Year. And to all of you, I send seasonal greetings. کرسمس اور یوم قائد پر شہر میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات، پولیس کی اضافی نفری تعینات۔ مجموعی طور پر 626 چرچوں پر 3945 افسران اور جوان ڈیوٹی پر معمور رہے۔ مزار قائد پر 401 افسران جوان، 14 لیڈیز پولیس اہلکار تعینات، 7 پولیس موبائلز اور 4 موٹر سائیکل سوار سیکیورٹی پر۔ ڈی جی رینجرز کا سال نو کے لیے سیکیورٹی بڑھانے کا حکم۔ میجر جنرل اظہر وقاص کا سہراب گوٹ، ناگن چورنگی، کٹی پہاڑی کا دورہ۔ تینوں زونز کے سیکٹر کمانڈرز نے سیکیورٹی پر بریفنگ دی۔ ڈی جی رینجرز نے گرجا گھروں کی سیکیورٹی کا بھی جائزہ لیا۔ سردی کی شدت بڑھتے ہی گیس کی طلب بڑھ گئی۔ ایکسپورٹ انڈسٹری کیپٹیو پاور کو گیس کی ترسیل بند۔ ترجمان سوئی سدرن گیس کمپنی کے مطابق گیس لوڈ مینجمنٹ پلان پر عمل درآمد کر رہے ہیں۔ اے این ایف کی سی پورٹ پر بڑی کارروائی۔ متحدہ عرب امارات جانے والے کنٹینر سے 2,40,000 نشہ گولیاں برآمد۔ ملزمان کے خلاف انسداد منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ درج۔ اینٹی انکروچمنٹ کی تجاوزات کے خلاف کارروائی۔ ناظم آباد پل کے نیچے قائم مونومنٹ سے تجاوزات ہٹائی گئیں۔ کیبن، پنجرے، بکرے اور دیگر سامان ضبط۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی غیر قانونی تعمیرات پر کارروائی۔ غیر قانونی تعمیرات میں ملوث بلڈر مافیا کے خلاف مقدمہ درج۔ واجد علی، بصیرت علی، کامران اور عمیر کے خلاف 2 مختلف تھانوں میں ایف آئی آر درج کرائی گئی۔ ایڈمنسٹریٹر سید شکیل احمد سے ضلع شرقی کے علاقہ مکینوں کی ملاقات۔ علاقہ معززین نے بلدیاتی مسائل کے حوالے سے آگاہ کیا۔ سید شکیل احمد نے کہا کہ شرقی میں بہترین بلدیاتی خدمات کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ مرحلہ وار بلدیاتی مسائل دور کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ لانڈھی 3.5 کا گراؤنڈ زبو حالی کا شکار۔ پتھر والے گراؤنڈ پر کچرا کنڈی مافیا کا راج۔ نوجوان کھلاڑی کھیلوں کی سرگرمیوں سے محروم۔ ادھر گلشن اقبال میں ماڈل پارک 1 دہائی بعد بھی بحال نہ ہو سکا۔ پارک نشہ آور افراد کی اماجگاہ بن گیا۔ ٹی ایم سی کا جعلی پوسٹ مارٹم رپورٹ بنانے پر ایکشن۔ 5 سینئر سرکاری ڈاکٹرز کے لائسنس منسوخ۔ کمیشن نے ڈاکٹرز پر 20 لاکھ روپے جرمانہ عائد کر دیا۔ ڈپٹی ڈی جی ہیلتھ ڈاکٹر ارشاد کاظمی، ڈاکٹر عنایت اللہ مقصی، ڈاکٹر شمس الدین شامل۔ ڈاکٹر ارشاد کا فیصلہ حقائق سے متصادم ہونے پر عدالت میں چیلنج کرنے کا اعلان۔
गवर्नर सिंध कामरान खान टेसोरी की जामिया रशीदिया आमद। कहा कि बच्चों के साथ वालिदैन भी तरबियत ज़रूरी है। जो काम रियासत का है वो जामिया रशीदिया कर रहा है। तुर्क बहरिया के जहाज बरगाज़ादा की कराची बंदरगाह आमद। पाक बहरिया के हुक्काम और तुर्किया के सफारती अमले ने इस्तकबाल किया। दोनों बहरी अफवाज के माबैन मुश्तरका मशकों का इनेकाद भी किया गया। कराची में सर्दी ने डेरे डाल लिए। कम से कम दर्जा हरारत 9.9 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। शहर में फ़ज़ाई आलूदगी के बादल ना छट सके। फ़ज़ा में आलूदगी के ज़रात 235 पार्टिकुलेट मैटर रिकॉर्ड। दुनिया के आलूदा शहरों में कराची दूसरे नंबर पर। और शहर में नाजायज मुनाफाखोरों की मनमानियां। मटन फी किलो 1800 रुपए तक फरोख्त किया जाने लगा। मटन की सरकारी कीमत 1235 रुपए किलो मुकर्रर। बीफ गोश्त 700 से 850 रुपए किलो में दस्तयाब। शहरियों का सरकारी कीमत पर अमल दरामद ना होने का शिकवा।